17 पेज नंबर 227। सबसे पहला सवाल यानी कि 4 नंबर सवाल है। फौरी दई चैंतरी अबिताती, फौरी बाहर दई चैंतरी अबिताती सिटी से बाहर, फौरी बाहर चैंतरी अबिताती सिटी से बाहर, शहर से बाहर। ये उबलिगातोरियो लाजमी है, मस्ट है। आंके दी giorno दिन को भी, प्रेसनियालारे बताना, साइन देना बताना, प्रेसनियालारे। उन कारी को आची देंतल मेंते कदूतो, कारी को समान आची देंतल मेंते कदूतो जो अचानक गिरा है, कदूतो गिरना डिगना, आची देंतल मेंते हम अचानक कहते हैं। सिटी से बाहर लाजम है दिन को भी उस सामान का साइन देना जो अचानक गिरा है, सुलह करे जाता सड़क पे। मिदियांते, मिदियांते साथ नाल। इल सनियाले त्रियांगोलारे मोबिले दी पेरिकोलो ट्राइंगल के निशान के साथ, खतरे के साइन के साथ। क्वांदो जब ला इंगोम्ब्रो रुकावट, जब रुकावट नॉन पो एसरे विस्तो, विस्तो दिखाई देना, जब रुकावट नॉन पो एसरे विस्तो दिखाई नहीं देती, नेतामेंते, नेतामेंते एग्जैक्ट। चेंतोमेट्री दी डिस्टांसा 100 मीटर के फासले से दिखाई नहीं देती। पिछले लेसन में जो आपने सवाल पढ़ा था वो भी यही था, लेकिन वहाँ पर कार की बात करता था कि कार खराब हो गई है और वो 100 मीटर के फासले से दिखाई ना दे तो आपने ट्राइंगल का निशान लगाना है। अब कह रहा है सिटी से बाहर लाजमी है दिन को भी वो सामान जो अचानक सड़क पे गिरा है उसका ट्राइंगल के निशान के ज़रिए साइन देना, जब रुकावट यानी कि वो सामान जो गिरा है ये एग्जैक्ट 100 मीटर के फासले से दिखाई ना दे। सेम टू सेम पिछले पेज का तीसरा सवाल है ये, नंबर 5। 228 पेज है, स्कूजा 228 पेज है ये, 228 पेज का पहला सवाल था कि सिटी से बाहर लाजमी है आंके दी जोरनो दिन को भी प्रेसनियालारे उन कारी को एक समान का साइन देना, आची देंतल मेंते कदूतो जो अचानक गिरा है सुलह करे जाता सड़क पे। मिदियांतेल सनियाले त्रियांगोलारे दी मोबिली दी पेरिकोलो ट्राइंगल के निशान के साथ। क्वांदो ला इंगोम्ब्रो नॉन पो एसरे विस्तो जब रुकावट दिखाई नहीं देती, नेतामेंते एग्जैक्ट 100 मीटर के फासले से। 227 पेज का एंड वाला सवाल और ये चौथा सवाल सेम है। वहां पर कार की बात करता है, यहां पर किसकी बात करता है, सामान गिरने की। नंबर 5। Il segnale mobile triangolare di pericolo ट्राइंगल का निशान, फा पार्ते, फा पार्ते पार्ट है, हिस्सा है। del equipaggiamento, equipaggiamento उस सामान का हिस्सा है। equipaggiamento इक्विपमेंट्स इंग्लिश में कहते हैं, साजो सामान हम उर्दू में कहते हैं सामान का, यानी कि उन चीज़ों का हिस्सा है, उस सामान का हिस्सा है। ओब्लिगाटोरियो लाजमी डेली ऑटो व्हीकली गाड़ियों में, ये जो ट्राइंगल का निशान है ये हिस्सा है लाजमी सामान का गाड़ियों के, यानी कि गाड़ियों के अंदर ये जो निशान है इसको लाजम होना चाहिए कि गाड़ियों के एक लाजमी सामान का ये हिस्सा है, क्योंकि गाड़ी के अंदर आपका पतेंते, इंश्योरेंस, कार्ता दी सर्कुलासियोने और त्रियांगुलो, ये 4 चीज़ें गाड़ी के अंदर लाजमी होनी चाहिए। इक्विपमेंट तो मतलब साजो सामान, सामान कह लो, यानी कि गड्डी का एक हिस्सा है। नंबर 6। Il segnale mobile triangolare di pericolo ट्राइंगल का निशान
deve essere लाजमी पोस्तो, पोस्तो लगाना है, ट्राइंगल के निशान को लाजमी लगाना है। dietro al vicolo, dietro पीछे, al vicolo गाड़ी के पीछे लगाना है। ट्राइंगल के निशान को गाड़ी के पीछे लगाना है। ओ अल उस्ताकलो, उस्ताकलो रुकावट के। 10 सेनियालारे जिसका साइन देना है, कहता है गाड़ी के पीछे या उस रुकावट के पीछे जिसका साइन देना है। अद अल मैनो कम से कम 50 मेत्री 50 मीटर पे। ट्राइंगल का निशान लगाना है गाड़ी के पीछे या रुकावट के पीछे जिसका आपने बताना है कम से कम 50 मीटर, कि ट्राइंगल को निशान को खराब गाड़ी से 50 मीटर कम से कम दूर लगाएं। ऊपर तीसरे और चौथे सवाल में क्या कहता है, कब लगाएं, जब 100 मीटर से गाड़ी दिखाई ना दे। अब कह रहा है उस खराब गाड़ी या सामान से कितनी दूर लगाएं, 50 मीटर दूर लगाएं। नंबर 7, nel caso di intersezione, caso सूरत, intersezione चौक, चौक की सूरत में। a distanza inferiore, distanza फासला inferiore कम, फासला कम है 50 मीटर से, उस चौक की सूरत में जहां पर 50 मीटर से कम दिखाई दे, जहां पर चौक का फासला 50 मीटर से कम है। कि आपकी गाड़ी ख़राब हुई है, जहाँ पर गाड़ी ख़राब हुई है वहाँ से पीछे चौक पे आए तो सिर्फ 20 मीटर रह गए हैं, तो कानून क्या कहता है 50 मीटर दूर लगाएं। लेकिन आप कह रहे हैं कि उस सूरत में जब चौक का फासला 50 मीटर से कम है। il segnale mobile triangolare di pericolo triangle का निशान deve essere posto लाजमी लगाना है। dietro al vicolo गाड़ी के पीछे लगाना है। nella posizione più idonea, posizione più idonea अच्छी पोजीशन पे लगाना है। कि ट्राइंगल के निशान को आपने एक अच्छी पोजीशन के ऊपर लगाना है। इदोनिया अच्छी, ठीक। एड एसरे अविस्तातो, अविस्तातो दिखाई दे, ताकि ये दिखाई दे। कहता है उस सूरत में जब चौक का फासला 50 मीटर से कम है तो ट्राइंगल का निशान गाड़ी के पीछे लगाना है ऐसी पोजीशन के ऊपर कि ये साफ दिखाई दे। फिर उसमें 10 मीटर पे लगाएं, 5 पे लगाएं या 20 पे लगाएं, इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है कि जहां पर ट्राइंगल का निशान लगाया है वो ठीक दिखाई दे। नंबर 8, il segnale mobile triangolare di pericolo ट्राइंगल का निशान deve essere posto, posto लगाना है। सुलह करे जाता सड़क पे लगाना है। इन मोदों के, इस तरह। सिया विजिबल है, विजिबल है दिखाई दे। ट्राइंगल का निशान लगाना है इस तरह के दिखाई दे। अद उना डिस्टेंसा एक फासले पे। दी अलमेनो चेंतोमेत्री, ट्राइंगल का निशान इस तरह लगाना है कि 100 मीटर के फासले से दिखाई दे। दाई विकोली सोप्रा जुनजैंती, सोप्रा जुनजैंती आना, वो गाड़ियां जो आ रही हैं। ट्राइंगल का निशान देवे एसरे पोस्तो सुला करे जाता सड़क पे लगाना है। इन मोदों के सिया विजिबल है, इस तरह के दिखाई दे। आउना डिस्टेंसा दी अलमेनो 100 मीटर, कम से कम 100 मीटर के फासले से दिखाई दे उन गाड़ियों को जो आ रही हैं। यहां पर उसने 3 चीज़ें बताई हैं। पहली कहता है कि ट्राइंगल का निशान कब लगाना है, जब आपकी गाड़ी 100 मीटर के फासले से दिखाई नहीं देती। फिर कहता है गाड़ी से 50 मीटर दूर लगाओ, और 50 मीटर भी दूर ऐसे लगाओ कि ये 100 मीटर के फासले पे दिखाई दे।
अगर 150 मीटर हुआ तो 50 मीटर कितनी हो नहीं, जाएगी? 150 मीटर का सवाल फालतू है, 150 मीटर नहीं हो सकता। तीन चीज़ें उसने बताई हैं, एक दफ़ा दोबारा पढ़ देता हूँ। पहले में कहता है कि 100 मीटर के फासले से जब आपकी ख़राब गाड़ी या सामान दिखाई ना दे तो आपने ट्राइंगल का निशान लगाना ओब्लिगो हो गया। लगाना कितनी दूर है? 50 मीटर दूर लगाना है। अब 50 मीटर दूर भी ऐसे लगाएं कि ये साइन 100 मीटर के फासले से दिखाई दे। क्यों ये कह रहा है? अगर फॉर एग्जांपल कुर्वे के बाद गाड़ी ख़राब होती है और जहाँ पर आप साइन जाकर लगा रहे हैं वो कुर्वा आ गया, तो जो पीछे से आ रहा है उसको तो नज़र नहीं आएगा कि आगे ट्राइंगल का निशान है। इसलिए कह रहा है कि फिर उसको भी ऐसे लगाएं कि वो 100 मीटर के फासले से दिखाई दे। ये तो टॉपिक हो गया आपका पिछले लेसन वाला। आगे 006 नया टॉपिक शुरू हो रहा है। Il segnale mobile triangolare di pericolo, segnale mobile triangolare di pericolo, ट्राइंगल का निशान, खतरे का निशान। देवे एसरे लाजमी पोस्तो लगाना है, खतरे के निशान को लाजमी लगाना है। सुला कोर्सिया उस ट्रैक के ऊपर अकुपाता, अकुपाता जिसे बिजी किया गया है। दल व्हीकल ऑफ फेरमो जिसे रुकी हुई कार ने बिजी किया है। ट्राइंगल का निशान लगाना है उस कोर्सिया के ऊपर जिसको बिजी किया है दल व्हीकल ऑफ फेरमो रुकी हुई कार ने, और दल कारी को कदूतो या जहां पर सामान गिरा है। ट्राइंगल को निशान लगाना है उस ट्रैक के ऊपर जहां पर गाड़ी खराब हुई है या जहां पर सामान गिरा है। नंबर 2, il segnale mobile triangolare di pericolo ट्राइंगल का निशान देवे एसरे पोस्तो लगाना है, पोस्तो लगाना है। सुलह करे जाता सड़क पे लगाना है। अद अल मैनो कम से कम उन मेत्रो 1 मीटर, कहता सड़क पे लगाएं कम से कम 1 मीटर। दल बोर्दो किनारा, बोर्दो किनारा इस्तेरनो बाहर वाला, बाहर वाले किनारे से। दी ऐसा इसके, ट्राइंगल का निशान आपने सड़क के ऊपर लगाना है कम से कम उसके बाहर वाले किनारे से 1 मीटर, यानी कि अंदर की तरफ। इस्तेरनो वर्ड को अंडरलाइन करें। इस्तेरनो के सारे सवाल वेरो हैं। इस्तेरनो दी ऐसा इसके बाहर वाले किनारे से कम 1 मीटर पे लगाएं। पिछले आपने ये भी पढ़ा था कि अगर सड़क के सेंटर में भी लगाना पड़े तो लगाएं। यहां पर कह रहा है उसको लगाएं अल मैनो उन मेत्रो 1 मीटर कम से कम उसके बाहर वाले किनारे से। 07 का पहला, दुरांते ले ओपेरासियोनी, दुरांते होता है दौरान, उस टाइम, ओपेरासियोनी काम करना, ऑपरेशन, प्रेसनियालासियोने साइन देना, कोनिल सनियाले मोबिली दी पेरिकोलो ट्राइंगल के निशान के साथ। इस पूरी लाइन को हम कहेंगे ट्राइंगल का निशान लगाते हुए। इस पूरी लाइन को क्या कहेंगे? खतरे का निशान लगाते हुए, ट्राइंगल का निशान लगाते हुए। जब गाड़ी खराब हुई है और आप सड़क का ऊपर जाकर ट्राइंगल का निशान लगा रहे हैं। इल कंदू चैनते ड्राइवर, ट्राइंगल का निशान लगाते हुए ड्राइवर देवे रेंदरसी विजिबल है, रेंदरसी विजिबल है, उसने दिखाई देना है, उसने दिखना है। कहता है देवे रेंदरसी विजिबल है, उसने दिखाई देना है, उसने नजर आना है। रेंदर सी अंडरलाइन करना कर ले, सिर्फ 2 ही सवाल हैं लेकिन वेरो हैं। एक वर्ड है रेंदरे, उसके ज़्यादा है रेंदर सी, मतलब दोनों का करना ही है, सवाल वेरो हैं। रेंदर सी विजिबल है, दिखाई दे, इंदो सांदो, इंदो सांदो पहन कर। इल जुबोतो ओले ब्रितेले रेत्रो रिफ्लेटेंटी,
जुब्बोतों ब्रेतेले रेट्रोरिफ्लेटेंटी, चमकीली जैकेटें पहनकर। जुब्बोतो ब्रेतेले जैकेटों को कहते हैं, रेट्रो रिफ्लेटेंटी चमकीली, जिनके ऊपर लाइट पड़े तो वो चमकती हैं। एडाल्टा विजिबिलिटा, इंडोसांडो पहनकर, जुब्बोतो ब्रेतेले रेट्रो रिफ्लेटेंटी एडाल्टा विजिबिलिटा, चमकीली जैकेट पहनकर। ट्राइंगल का निशान लगाते हुए ड्राइवर ने नज़र आना है, यानी कि वो दिखे, नज़र आए, वो अपने आप को दूसरों को दिखवाए। यानी कि आपने जब चमकीली जैकेट पहननी होती है तो जैसे कोई गाड़ी गुजरेगी तो लाइट पड़ेगी तो गाड़ी वाले को पता लग जाएगा कि आगे कोई आदमी है। ट्राइंगल का निशान लगाते हुए ड्राइवर ने नज़र आना है, दिखाई देना है, चमकीली जैकेटों के जरिए, चमकीली जैकेटों को पहनकर। नंबर 2, Il giubbotto le bretelle retroriflettenti ad alta visibilità, चमकीली जैकेटें। द उजारे, जिन्हें इस्तेमाल करना है, चमकीली जैकेट जिसको यूज करना है। durante le operazioni di presegnalazione con il segnale mobile di pericolo, ट्राइंगल का निशान लगाते हुए। वो चमकीली जैकेटें जिनको आपने इस्तेमाल करना है ट्राइंगल का निशान लगाते हुए। देवनो एसरे होना चाहिए दी tipo टाइप, अप्रोवातो, अप्रूव होना चाहिए, कानून के मुताबिक होना चाहिए। कि वो जैकेटें जो आपने इस्तेमाल करनी है ट्राइंगल का निशान लगाते हुए, इन्हें तस्दीक शुदा होना चाहिए, कानून के मुताबिक होना चाहिए। अप्रोवातो के थोड़े से सवाल हैं लेकिन वेरो हैं। कानून के मुताबिक होना, तस्दीक शुदा होना। नंबर 3, durante le operazioni di presegnalazione con il segnale mobile di pericolo, ट्राइंगल का निशान लगाते हुए। il conducente deve indossare, ड्राइवर ने पहनना है। il giubbotto ad alta visibilità, चमकीली जैकेट पहननी है। ट्राइंगल का निशान लगाते हुए ड्राइवर ने चमकीली जैकेट पहननी है। आंके से, बेशक, सित्रोवा मिलता है, मौजूद होता है। सुले कोर्सिये दी एमरजेंसा, एमरजेंसी वाले ट्रैक के ऊपर होता है। और सुले प्यात्सोले दी सोस्ता, या पार्किंग वाली जगह पे। ट्राइंगल का निशान लगाते हुए ड्राइवर ने चमकीली जैकेट को पहनना है, बेशक वो एमरजेंसी वाले ट्रैक के ऊपर है, और सुले प्यात्सोले दी सोस्ता के ऊपर है, पार्किंग वाली जगह के ऊपर है। नंबर 4, durante le operazioni di presegnalazione con il segnale mobile di pericolo, ट्राइंगल का निशान लगाते हुए। è vietato al conducente, ड्राइवर के लिए मना है। vietato, मना है। scendere dal vicolo, scendere उतरना, dal vicolo गाड़ी से उतरना मना है। e circolare, जाना, सर्कुलेशन करना, सुला स्त्रादा, सड़क पे, कि गाड़ी से उतरना और सड़क के ऊपर चलना, जाना मना है। सेंसा इंदोसारे, बगैर पहने, इंदोसारे पहने। इल जुब्बोतो एड आल्ता विजिबिलिटा, चमकीली जैकेट पहने बगैर। ट्राइंगल का निशान लगाते हुए ड्राइवर के लिए मना है गाड़ी से उतरना और सड़क के ऊपर जाना, चमकीली जैकेट पहने बगैर।
اچھا جائے جبوتو بھی اوبلیگو گڈی چ نہیں گڈی جبوتو ہونا اوبلیگو نہیں ہے، لیکن اگر سڑک دے اترے ہو تو پھر انہوں پانا اوبلیگو ہو گیا ہوئے، پولیس والا اس وجہ تو جرمانہ نہیں کر سکتا ہے گڈی اچ نہیں ہے، ہاں اس ٹائم ضرور کرے گا اگر موٹر وے تے رکے ہو تو بغیر جبوتو تو تھی لتھے ہو۔ سر تیسرا رپیٹ کریو۔ تیسرا کہہ رہا ہے کہ خطرے دا نشان لاندے ہویا ڈرائیور نے دیوے اندوسارے الجبوتو ہے ڈالتا ویزیبلیتا چمکیلی جیکٹ پانی ہے، آنکھیں سیسی تروا سلے کرسی دی ایمرجنسا بے شک وہ ایمرجنسی والے ٹریک دوتے ہوئے یا وہ پیاسلے سوستا پارکنگ والی جگہ دوتے ہوئے، یعنی کہ جتھے مرضی ہوئے انہیں جیکٹ پانی ہے۔ اچھا جو نیو اسٹوڈنٹ اس چیپٹر میں انٹر ہو رہے ہیں زیادہ تر آپ میننگ لکھیں کیونکہ تھوڑا ذرا ڈیفیکلٹ چیپٹر ہے، یہاں پر آپ صرف میننگ یاد کریں۔ لیں جی ہم پہلے فالسو کریں گے 724 کے دا یہاں سے 724 کے دا اس کا جو پہلا ٹاپک ہے آپ کا 005 کا فالسو کہہ رہا ہے فوری دی چینتری ابھی تاتی سٹی سے باہر دی نوتے رات کو quando mancano نہیں ہے o sono insufficiente کافی نہیں ہے لے لوچی posteriori دی پوزیشنے او دی ایمرجنسا پچھلی پوزیشن والی اور ایمرجنسی والی لائٹ ایک کنسیلیابیلے بہتر ہے پریسنیالارے بتانا il vicolo fermo رکی ہوئی گاڑی کا سائن دینا صلح کرے جاتا سڑک پہ con il segnale triangolare mobili di pericolo triangle کے نشان کے ساتھ۔ اچھا یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کیونکہ ویرو کے اندر آپ نے یہاں پر کیا پڑھا ہوا ہے اوبلیگاتوریو ہے، کیا ہے اوبلیگاتوریو ہے 227 پیج کا پہلا سوال ہے، 227 پیج کا کتاب کی پہلا سوال دیکھیں دوسری لائن میں جہاں پر اس نے اوبلیگاتوریو لکھا ہے اوپر ہی بریکٹ میں لکھ لیں کنسلیابل تاکہ آپ کے ذہن میں چیز بیٹھ جائے گی، مشورہ نہیں ہے اوبلیگو ہے لازم ہے۔ ٹرائنگل کا نشان لگانا اوبلیگو ہے لازم ہے مشورہ نہیں ہے صلاح نہیں ہے۔ دوسرا ٹرائنگل کا نشان دیوے ایسرے اوبلیگاتوریا مینتے اوبلیگاتوریا مینتے لازمی ازاتو یوز کرنا ہے پھر سنیالارے بتانے کے لیے الویکولو فیرمو وہ گاڑی جو رکی ہے پھر اواریا خرابی کی صورت میں سیلا استاکلو نونے ویزیبل اگر رکاوٹ دکھائی نہیں دیتی المینو 150 میٹر سے۔ سوال پڑھنے کی بالکل ضرورت کو نہیں ہے، ٹرائی اینگل کے نشان میں 150 میٹر کا ہم نے کوئی سوال نہیں پڑھا، ہم نے یا 100 پڑھا ہے یا 50 پڑھا ہے۔ کوئی ہے اسٹوڈنٹ؟ ہاں اس لیے میں کہا کوئی ہے اسٹوڈنٹ؟ ٹھیک ہے اوبلیگاتوریا مینتے کے سارے سوال کیا ہیں فالسو ہیں۔ پہلے بھی میں نے اوبلیگاتوریا مینتے پہ کافی زور دیا ہے، میں کہا ابھی کوئی بولے گا لیکن نہیں بولا کوئی۔ خیر اوبلیگاتوریا مینتے کو یہاں پر نہ بھی ہو تو 150 میٹر ڈائریکٹ سوال پڑے 150 میٹر پڑے اور فالسو کر دیں بات ختم۔ سٹی سے باہر اے فیکولتاتیوو ہے، کیا ہے فیکولتاتیوو ہے۔ فیکولتاتیوو کا کیا مطلب ہوتا ہے مرضی ہے، ہاں جی فیکولتاتیوو کے بھی سارے سوال فالسو ہیں۔ بڑا امپارٹنٹ فالسو ہے، میں اکثر کہتا ہوں آپ کو اپنا نام یاد رہے نہ رہے فیکولتاتیوو ورڈ یاد رہنا چاہیے۔ فیکولتاتیوو کے بارے میں کہتا ہوں، پھر فریسیونے کلاچ کا بھی کہتا ہوں، پھر اس کے بعد کولونینا کے بارے میں بھی کہتا ہوں۔ فیکولتاتیوو کا مطلب ہے مرضی آپ کی۔ فی الحال ہی لکھو جڑا سامنے میں تھوڑے فیکولتاتیوو کے سوال فالسو ہیں۔ اس کے بعد کہتا ہے چوتھے پہ آ جائیں دنوتے رات کو quando mancano نہیں ہے مس ہیں او سونو insufficienti کافی نہیں ہے لے لوچی posteriori پوزیشن والی لائٹ اور ایمرجنسی والی
ए obligatorio लाजमी है per segnalare il vicolo fermo रुकी हुई गाड़ी का साइन देना con il segnale mobile di pericolo खतरे के निशान के साथ। आंके नई चेंत्री अबिताती नहीं होता है अंदर, इन चेंत्री अबिताती सिटी के अंदर भी, शहर के अंदर भी। हमने क्या पढ़ा है? फौरी दी चेंत्री अबिताती, सिटी से बाहर। शहर के अंदर ट्राइएंगल का निशान लगाना ओब्लिगो नहीं है, लाजिम नहीं है, इसलिए ट्राइएंगल के निशान में नई चैंतरी अबिताती का सवाल पढ़ते ही फालसू कर दें, क्योंकि वेरो में आपने पढ़ा ही नहीं है। अगला भी देखें तो यही है, कह रहा है रात को जब काफ़ी नहीं है या कम है पोजीशन वाली लाइट, लाजमी है साइन देना वेलोचिपेडी साइकिल का, मोटरसाइकिल का, बड़े मोटरसाइकिल का, फेरमी जो रुके हैं ट्राइएंगल के निशान के साथ। आंके नई चैंतरी अबिताती सिटी के अंदर भी, ट्राइएंगल के निशान का सिटी के अंदर आपने कोई सवाल नहीं पढ़ा। छठा कह रहा है ट्राइएंगल का निशान देवे ऐसरे पोस्तो लगाना है सुलकारी को। अच्छा, सुल क्या होता है? ऊपर, उत्ते, कारी को समान दे उत्ते। ट्राइएंगल का निशान तुझे समान दे उत्ते लाना है, कितने लाना है? 50 मीटर पीछे या 100 मीटर पीछे। गड्डी दे उत्ते लाना है, समान ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਸਰ ਜੀ समान उत्ते ही लाना, गड्डी दे उत्ते लाना है। ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਸਰ ਜੀ। अच्छा, ज़मीन। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये, मेजोरिटी आप में से इसको वेरो करके आती है। कहता है समान ट्राइएंगल का निशान लगाना है समान पर जो गिरा है, सुलह करे जाता सड़क पे। सुल का क्या मतलब है? ऊपर लाना है, उसके ऊपर लगाना है, समान के पीछे लगाना है, गाड़ी के पीछे लगाना है, समान के ऊपर नहीं लगाना। सातवां कह रहा है ट्राइएंगल का निशान देवे ऐसरे पोस्तो लगाना है सुलह करे जाता सड़क पे। इन मोदों के इस तरह सिया विजिबल दिखाई दे अद una distanza di almeno 50 metri के कम से कम 50 मीटर के फासले से दिखाई दे उन गाड़ियों को जो सोपरा जुंजैंती आ रही हैं। 50 मीटर नहीं, कितना? 100 मीटर के फासले से दिखाई दे। 50 मीटर आपने गाड़ी से दूर लगाना है, सामान से दूर लगाना है, लेकिन इस तरह लगाना है कि 100 मीटर के फासले से दिखाई दे। उससे आगे ये 006 के सवाल हैं 228 पेज के। फालसो, पहला फालसो कह रहे हैं अलकाजो दी करे जाता उस सूरत में जब सड़क का प्यू कुर्सी है जिसके ज़्यादा ट्रैक है। Il segnale mobile triangolare di pericolo ट्राइएंगल का निशान देवे ऐसरे पोस्तो लगाना है सुला कोर्सिया ट्रैक पे लगाना है इमीडियाटामेंटे या सनीसरा जो बिल्कुल लेफ्ट साइड पे है। नहीं, आपने कोर्सिया सनीसरा पे तो नहीं लगाना, आपने तो वहाँ पर लगाना है उस कोर्सिए पे जहाँ पर सामान गिरा है। यहाँ पर कह रहा है कोर्सिए के लेफ्ट पे लगाएं, लेफ्ट पे तो नहीं लगाना आपने। ट्राइएंगल का निशान देवे ऐसरे पोस्तो लगाना है सुलह करे जाता सड़क पे अद अल मेनो उन मेत्रो 1 मीटर। ये तो ठीक कह रहा है लेकिन आगे गलत हो रहा है। दला स्त्रिशा दी सेपारासियोने, स्त्रिशा लाइन सेपारासियोने सेपरेट करने वाली, अलहदा करने वाली लाइन दे सेंसी दी मार्चा। स्त्रिशा दी सेपारासियोने दी सेंसी दी मार्चा किसे कहेंगे? सेंटर वाली लाइन जो आने और जाने वाले रास्ते को क्या करती है? सेपरेट करती है। सेंटर वाली लाइन से 1 मीटर नहीं, किनारे वाली लाइन से, बाहर वाली लाइन से, उसके बोर्डो इस्तेरनो से 1 मीटर। आगे ये 007 के हैं। Durante le operazioni di presegnalazione con il segnale mobile di pericolo ट्राइएंगल का निशान लगाते हुए फकुल्तातिवो है, मर्जी है। ला उज़ो दल जुब्बतो जैक्टों का इस्तेमाल आपकी मर्जी है, मर्जी नहीं है, क्या है? ओब्लिगो है। फकुल्तातिवो सवाल क्या है? फाल्सो है। आगे भी आपने लिखा है। अगला भी यही है, ट्राइएंगल का निशान लगाते हुए कंदुचेंते ड्राइवर नॉन देवे इंदोसारे नहीं पहननी, इल जुब्बोतो एड आल्ता विजिबिलिटा चमकीली जैकेट नहीं पहननी।
آپ نے جتنے بھی سوال پڑھے ہیں آپ نے یہ پڑھا کہ چمکیلی جیکٹ پہننی ہے، نہ پہننے والا سوال ہی کو نہیں آپ نے دیکھا. سیسی تروا سولے کورسیا دی ایمرجنسا، اگر وہ ایمرجنسی والے ٹریک کے اوپر ہے، یہاں پیاسولے سوستا پہ ہے، پارکنگ والی جگہ پہ ہے، لازم ہے. تیسرا il conducente deve indossare il giubbotto ad alta visibilità، چمکیلی جیکٹ پہننی ہے آنکھیں دن ہوتے رات کو بھی. آنکھیں نہیں چنتری بتاتی سٹی کے اندر بھی نہیں، سٹی میں نہیں. نہ ہی ٹرائی اینگل اور نہ ہی چمکیلی جیکٹ، نہیں چینتری بتاتی سٹی کے اندر پہننا سوال فالسو ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے اوپر اوبلیگو نہیں ہے اس جیکٹ کو پہننا شہر کے اندر. ٹرائی اینگل کو سٹی کے اندر لگانا اوبلیگو نہیں ہے، سٹی سے باہر اوبلیگو ہے. پیج نمبر 233 پہ آ جائیں، 233 کتاب کا 233 پیج. دو سو تینتیس پیج کیا کہہ رہا ہے؟ سلے اوتوسٹرادے موٹر وے پہ، استرادے ایکسٹرا اربانے پرنچیپالی پہ، استرادے ایکسٹرا اربانی پرنچیپالی کے اوپر، ہائی وے کے اوپر، جی ٹی روڈ کے اوپر. پرنچیپالی کون سی ہوتی ہے؟ 110 کی سپیڈ والی. اوتوسٹرادے کے اوپر 130 سپیڈ ہے، اور ایکسٹرا اربانے پرنچیپالی کے اوپر کتنی ہے؟ 110 ہوتی ہے. کیا آپ موٹر وے پہ جا رہے ہیں یا بڑی ہائی وے پہ جا رہے ہیں؟ ایویتاتا منع ہے. لا چرکولاسیونے چلنا جانا. دی ویلوچی پیدی، ویلوچی پیدی سائیکل والے کا جانا. چکلو موتوری چھوٹے موٹر سائیکل کا جانا. موتو چکلی بڑے موٹر سائیکل کا. دی چلنڈراتا جس کی سی سی، جس کے سلنڈر انفریورے کم ہے 150 سے. موٹر وے کے اوپر اور بڑی تنجن سیالے کے اوپر سائیکل، چھوٹا موٹر سائیکل اور وہ بڑا موٹر سائیکل جو 150 سی سی سے کم ہے وہ نہیں جا سکتا، وہ ٹرانزٹ نہیں کر سکتا. ابھی یہ پچھلے دنوں کی بات یہ ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ ملان میں اوتوسٹرادا کے اوپر چڑھ گئے ہیں سائیکل کے ساتھ پیزا ڈلیوری کرنے کے لیے، اور پھر پولیس والوں نے ان کو روک کے جرمانہ ماشاءاللہ کیا. نمبر 2، سلے اوتوسٹرادے موٹر وے پہ، استرادے ایکسٹرا اربانے پرنچیپالی بڑی ہائی وے کے اوپر ایویتاتا منع ہے. لا چرکولاسیونے چلنا جانا دی اوتو ویتورے کاروں کا چلنا، کاروں کا جانا. موٹر وے کے اوپر اور بڑی ہائی وے کے اوپر کاروں کا چلنا منع ہے. کہ نون سونو ان گرادو، گرادو قابل، جو اس قابل نہیں ہے. کہ نون سونو ان گرادو جو اس قابل نہیں ہے. دی زویلو پارے بنانا. پر کستروسیونے کنسٹرکشن کے مطابق، جو کنسٹرکشن کے مطابق نہیں بنا سکتی. لا ویلوچیتا سپیڈ، یعنی کہ جو سپیڈ کے اوپر نہیں آ سکتی ان پیانو لیول کے اوپر، سیدھی روڈ کے اوپر. دی المینو کم سے کم 80. کیا مطلب ہے؟ کہہ رہا موٹر وے کے اوپر اور بڑی ہائی وے کے اوپر ان گاڑیوں کا چلنا منع ہے جن کی سپیڈ 80 تک نہیں آ سکتی. پوری لائن کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ جو اس قابل نہیں ہے بنانے کے کنسٹرکشن کے مطابق کم سے کم 80 کی سپیڈ، کہ جو 80 کی سپیڈ تک نہیں آ سکتی وہ موٹر وے کے اوپر نہیں جا سکتی. کیونکہ کچھ چھوٹی گاڑیاں ہوتی ہیں یا جس طرح موٹر سائیکل بھی ہیں
جو 80 کی سپیڈ سے نیچے ہیں ان کا موٹر وے کے اوپر جانا منع ہے، یعنی کہ جن کی میکسیمم سپیڈ جو ہے وہ 80 سے کم ہوتی ہے۔ نمبر 4، sulle autostrade موٹر وے پہ strade extra urbane principali بڑی ہائی وے کے اوپر è vietata la circolazione سرکولیشن کرنا منع ہے، جانا منع ہے، چلنا منع ہے۔ دی ماکینے اگریکولے ایگریکلچر والی گاڑی کا چلنا منع ہے، کہ جو ٹریکٹر ہے یہ موٹر وے کے اوپر خود نہیں جا سکتا، ہاں ٹرک کے اندر ڈال کے تو لے کے جا سکتے ہیں لیکن ویسے سرکولیشن نہیں کر سکتا۔ ماکینے اگریکولے ٹریکٹر لکھ لیں، ایگریکلچر والی گاڑیاں۔ نمبر 4، sulle autostrade موٹر وے پہ strade extra urbane principali بڑی ہائی وے پہ è vietata la circolazione di veicoli گاڑیوں کا چلنا منع ہے، کہ گاڑیوں کا سرکولیشن کرنا منع ہے۔ con carico disordinato جن کا سامان ترتیب میں نہیں ہے، disordinato ہے بے ترتیب ہے۔ e non solidamente assicurato solidamente مضبوطی کے ساتھ assicurato باندھنا، یعنی کہ جس سامان کو مضبوطی کے ساتھ نہیں باندھا گیا۔ موٹر وے اور ہائی وے کے اوپر ان گاڑیوں کا چلنا منع ہے جن کا سامان بے ترتیب ہے، یعنی کہ ترتیب میں نہیں ہے، ڈس آرڈر ہے اور مضبوطی کے ساتھ نہیں باندھا گیا۔ sporgente sporgente باہر نکلنا یا باہر نکلا ہوا ہے، sporgente باہر نکلنا، sporgente کے سارے سوال ویرو ہیں۔ oltre i limiti consentiti اس لمٹ سے زیادہ جس کی پرمیشن ہے، oltre i limiti consentiti اس لمٹ سے زیادہ جس کی پرمیشن ہے۔ موٹر وے اور ہائی وے کے اوپر اس گاڑی کا جانا منع ہے جو ایسا سامان لے کر جا رہی ہے جو ترتیب میں نہیں ہے، صحیح طرح سے باندھا نہیں گیا یا باہر نکلا ہوا ہے اس لمٹ سے زیادہ جس کی پرمیشن ہے۔ نمبر 5، sulle autostrade موٹر وے پہ strade extra urbane principali بڑی ہائی وے پہ è vietata منع ہے la circolazione di veicoli ان گاڑیوں کا جانا a tenuta non stania tenuta non stania کہیں گے جن کی گرپ نہیں ہے، tenuta non stania جن کی گرپ نہیں ہے، یعنی کہ جس کو صحیح طرح سے نہیں باندھا گیا، اس کی پکڑ نہیں ہے۔ ایک ان کاریکو سکوپیرتو ہے، کاریکو سامان سکوپیرتو ہے کور نہیں ہے، کہ ڈھکا ہوا نہیں ہے، کہ اوپر کوئی چادر شادر نہیں ہے۔ سے ٹرانسپورتانو اگر ایسا مٹیریل لے کر جاتے ہیں، ٹرانسپورتانو مٹریالی ایسا سامان لے کر جا رہے ہیں کہ پوسونو ڈسپیردرسی بکھر جانا، کھلر جانا، جس طرح ریت مٹی ہوگی کہ وہ بکھر سکتی ہے، کھلر سکتی ہے۔ موٹر وے اور ہائی وے کے اوپر ان گاڑیوں کا جانا منع ہے جن کے سامان کو کور نہیں کیا گیا اگر وہ ایسا سامان لے کر جا رہے ہیں جو بکھر سکتا ہے۔ نمبر 6، sulle autostrade پہ strade extra urbane principali پہ è vietata منع ہے la circolazione di veicoli ان گاڑیوں کا جانا منع ہے le cui condizioni di uso condizioni di uso کہیں گے حالت ہی کہیں گے جن کی استعمال کی حالت، equipaggiamento ساز و سامان، equipments، او گوما تورا کہتے ہیں ربڑ، possono costituire بنا سکتے ہیں، pericolo خطرہ بنا سکتے ہیں، per la circolazione سرکولیشن کے لیے، آواجائی کے لیے خطرہ بنا سکتے ہیں۔ کہ موٹر وے کے اوپر اور ہائی وے کے اوپر ان گاڑیوں کا جانا منع ہے جن کی سرکولیشن وہ گاڑیاں نہیں کر سکتی، جن کی کنڈیشن سامان اور ربڑ ان کا گوما possono costituire pericolo خطرہ بنا سکتے ہیں، per la circolazione سرکولیشن کے لیے خطرہ بنا سکتے ہیں۔
اگر آپ اس ورڈ کو انڈر لائن کرنا چاہتے ہیں اکویپاجامنتو، پچھلے پیج پہ بھی آیا تھا، پیج نمبر 228 کے اوپر بھی 5واں سوال تھا، بس یہ 2 ہی سوال ہیں، ویرو سوال ہیں اکویپاجامنتو کے، اکوپمنٹس، سامان، ساز و سامان۔ پہلا کہہ رہا ہے کہ موٹر وے اور ہائی وے کے اوپر ان گاڑیوں کا جانا منع ہے، کون سی گاڑیوں کا؟ ویلوچی پیدی سائیکل کا، چھوٹے موٹر سائیکل کا، اور موتو چکلی وہ موٹر سائیکل دی چلندراتا انفریورے یا 150 جن کی سی سی 150 سے کم ہے۔ اچھا، اس کا فالسو چھٹا کہہ رہا ہے کہ موٹر وے کے اوپر اور ہائی وے کے اوپر ان گاڑیوں کا جانا منع ہے جن کی کنڈیسیone دی uso استعمال کی حالت، یعنی کہ جن کی کنڈیشن equipaggiamento سامان گوماتورا ربڑ possono costituire pericolo per la circolazione سرکولیشن کے لیے خطرہ بنا سکتے ہیں۔ سر جو موتی چکلی ہیں جن کے مطلب چلندراتا اگر 150 150 وہ جا سکتے ہیں؟ ہاں جی، 150 سے اوپر، 150 اور اوپر جا سکتے ہیں، اس سے نیچے نہیں جائے گا۔ سر یہ oltre ai limiti ربڑ گوما کہہ لو، ٹائر کہہ لو نا اتنے۔ یہ 008 کے فالسو کر لیں۔ sulle autostrade pe strade extraurbane principali pe è vietata منع ہے la circolazione di autobus بسوں کا جانا per trasporto studenti جو اسٹوڈنٹ لے کے جا رہی ہے، جا سکتی ہے، کیوں نہیں جا سکتی؟ موٹر وے پہ اور بڑی ہائی وے پہ یہ کنسلیابل بہتر ہے، بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، یہ کہتا ہے کنسلیابل ہے، بہتر ہے۔ evitare la circolazione di veicoli گاڑیاں نہ جائیں attenuta non stania جن کی گرپ نہیں ہے، سامان کور نہیں ہے، سے ٹرانسپورٹن و مٹریالی اگر ایسا مٹیریل لے کے جا رہے ہیں کہ possono disperdersi جو بکھر سکتا ہے۔ یہ سوال نمبر 5 کا فالسو ہے۔ 5 کا فالسو میں ویرو میں کیا کہتا ہے؟ vietato la circolazione، سرکولیشن منع ہے۔ یہاں پر کیا کہہ رہا ہے؟ کنسلیابل، بہتر ہے سرکولیشن نہ کرنا۔ 5ویں سوال میں جا کے لکھ لیں کہ کنسلیابل آئے تو فالسو ہے، یہاں پر کہہ رہا ہے بہتر ہے نہ جانا۔ ویرو میں آپ نے پڑھنا ہے جانا ہی نہیں ہے، بہتر نہیں ہے، مشورہ نہیں ہے، صلاح نہیں ہے، اوبلیگو ہے نہ جانا۔ موٹر وے اور ہائی وے کے اوپر vietata منع ہے la circolazione di veicoli گاڑیوں کا جانا کہ trasportano animali vivi جو زندہ جانور لے کے جا رہے ہیں، جا سکتے ہیں۔ animali vivi کا آپ نے کوئی سوال نہیں پڑھا، جانوروں کا تو پڑھیں گے لیکن زندہ جانور کا آپ نے کوئی سوال ویرو میں نہیں پڑھا۔ سنو امیسی، اجازت ہے چرکولارے جانے کی موٹر وے پہ اور بڑی ہائی وے پہ، چکلو متوری نہیں، پڑھنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں ہے کیونکہ چکلو متوری 50 cc ہوتا ہے، 50 cc موٹر سائیکل موٹر وے پہ نہیں جا سکتا۔ ہمیں سے اجازت ہے چرکولارے جانے کی موٹر وے کے اوپر یا ہائی وے کے اوپر، لیکن ماکن اگریکولے ایگریکلچر والی گاڑی نہیں جا سکتی۔ سنو امیسیا چرکولارے سو autostrada strade extraurbane principali، کہتا ہے جا سکتے ہیں موٹر وے اور ہائی وے پہ ویکولی وہ گاڑیاں نون مونیتی جن میں نہیں لگا دی پنیوماتیچی ٹائر نہیں لگے۔ اگر ٹائر نہیں لگے ہوئے تو وہ گاڑی کیسے موٹر وے کے اوپر یا کسی بھی سڑک کے اوپر جائے گی؟ جا ہی نہیں سکتی۔ اگر ٹائر نہیں ہے تو گاڑی نہیں چل سکے گی۔ یہاں تک آپ کے ویرو اور فالسو ہو گیا مکمل۔